हुआ नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 10। यहाँ से अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, कुल या इबादिल्लज़ीना आमनू, कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे उन बंदों से जो ईमान लाए हैं, नुत्ताकू के वो तकवा इख्तियार करें, डर रहें, रब्बाकुम अपने रब से, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए है, आसानू फ़ी हाज़िहि दुन्या हसना जो इस दुनिया की ज़िंदगी में नेक कमाल करेंगे उनके लिए भलाइयाँ ही भलाइयाँ होंगी। सुभान अल्लाह। व अर्ज़ुल्लाहि वासिआत, और अल्लाह की सरज़मीन वसी है। इन्नमा युवफ़्फ़स-साबिरून, बेशक अल्लाह बदला देगा उन लोगों को जो सब्र करेंगे, अजरहुम उनके अजर का बग़ैर हिसाब, बग़ैर हिसाब के। सुभान अल्लाह। इन्हें अब इनके हाल पर छोड़ो ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मेरे बंदों से कह दो कि मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, तुम अपने रब से डरते रहो और याद रखो कि जो लोग इस दुनिया में भलाई इख्तियार करेंगे उनके लिए आखिरत में भी भलाई है। तुम्हारे वतन की सरजमीन अगर तुम्हारे लिए तंग कर दी गई है तो मायूस ना हो, खुदा की ज़मीन वसी है, वो उसकी राहें तुम्हारे लिए खोल देगा, और उसके जो बंदे इन आजमाइशों में साबित कदम रहेंगे उन्हीं के लिए उनका सिला बेहिसाब पूरा किया जाएगा। सुभान अल्लाह। आगे आयत नंबर 11 में अल्लाह फरमा रहे हैं, कुल इन्नी उमिरतु, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दो कि बेशक मुझे तो हुक्म मिला है, किस बात का, अन अबुदल्लाह कि मैं बंदगी करूं अल्लाह की, मुखलिसन लहुद्दीन ख़ास उसके बताए हुए तरीके के मुताबिक, व उमिरतु और मुझे इस बात का हुक्म दिया गया है, ले अन आकुना अव्वलल मुस्लिमीन ये कि मैं बन जाऊं पहला फर्मा बरदार। कुल इन्नी अखाफ़ु कह दीजिए कि मुझे तो खौफ है, मैं तो डरता हूँ, इन असैतु कि अगर मैंने नाफरमानी की, रब्बी अपने रब की अज़ाब यौमिन अज़ीम उस बड़े दिन के अज़ाब से। कह दो कि मुझे तो हुक्म मिला है कि मैं अल्लाह ही की बंदगी करूं अपनी अताअत को उसके लिए खालिस करते हुए, और हुक्म मिला है कि मैं सबसे पहला मुसलमान बनूं। कह दो कि मैं अगर अपने रब की नाफरमानी करूं तो मैं एक बड़े होलनाक दिन के अजाब से डरता हूं। कह दो मैं तो अल्लाह ही की बंदगी करता हूं अपनी अताअत को उसके लिए खालिस करते हुए, यानी मैं कि पहला फर्मा बरदार बन जाऊं, यानी जिस चीज़ की दावा दूसरों को देता हूं सबसे पहले मैं खुद इस पर अमल करूं, क्योंकि अल्लाह फरमाते हैं, लेमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून, क्यों कहते हो जो खुद नहीं करते। सबसे पहले अपनी ज़ात पर इसे अप्लाई करो, उसके बाद फिर दूसरों को कहो। अल्लाह फरमाते हैं सबसे पहले इनसे कहो मैं खुद इस पर अमल करने वाला हूँ। को लिल्लाह अबुदु कह दिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कि मैं अल्लाह ही की बंदगी करता हूँ, मुखलिसिन लहुद्दीन ख़ास उसके बताए हुए तरीके के मुताबिक, फ़अबुदू लोगो तुम बंदगी करो, माशे तुम जिसकी भी तुम चाहो, मिन दूनी अल्लाह को छोड़कर। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे, इनल खासिरीना बेशक खसारे में नुकसान में पड़ने वाले हैं वो लोग, नल्लज़ीना खासिरू अनफुसहुम जिन्होंने खसारे में डाला अपने आप को, व अहलीहिम और अपने घर वालों को, यौमल क़ियामा क़यामत के दिन, यानी ये नुकसान में होंगे। अला ख़बरदार हो जो लोगो, ज़ालिका हुवल खुसरानुल मुबीन ये एक बहुत बड़ा खसारा होगा, खुल्लम खुला खसारा होगा, जिसने खुद अपने आप को और अपने घर वालों को शिर्क जैसे घिनौने जुर्म में मुलव्वस किया होगा, वो बहुत बड़े खसारे में जा पड़ेगा। कह दो मैं तो अल्लाह ही की बंदगी करता हूँ अपनी अताअत को उसी के लिए खालिस करते हुए रहे तुम उसके सिवा जिसकी बंदगी चाहो करो, मैं उससे बरी हूँ। कह दो कि खसारे में तो दर हकीकत वही लोग हैं जिन्होंने अपने आप को और अपने अहल व अयाल को क़यामत के दिन खसारे में डाला। सुनो यही खुल्लम खुला खसारा है। लहुम मिन फ़ौक़िहिम ज़ुलालुन मिनन नारी उनके ऊपर भी आग के साहिबान होंगे, व मिन तहतिहिम ज़ुलाल और उनके नीचे भी आग के साहिबान होंगे। अस्तग़फ़िरुल्लाह, यानी ओढ़ना बिछोना ही आग होगा। ज़ालिका युख़व्विफ़ुल्लाहु बिही इबादहु, इसी बात से अल्लाह खौफ दिलाता है डराता है अपने बंदों को। या इबादी फत्तकून ऐ मेरे बंदो सिर्फ मुझी से ही डरो। शिर्क जैसे इर्तिकाब को छोड़ दो, दूसरों को अल्लाह को पुकारो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से जुड़ जाओ, अल्लाह की तौहीद को थाम लो। हज़रत बिलाल हबशी को देखो, उनका क्या हुआ, चलते ज़मीन पर थे, उनकी कदमों की चाप आसमान पर सुनाई देती थी। किस वजह से ये बुलंदी अल्लाह ने उन्हें दी? तौहीद की वजह से, क्योंकि उन्होंने तौहीद को थामे रखा। तौहीद की वजह से अल्लाह ताला ने उन्हें बुलंद दर्जा अता कर दिया। ये शिर्क के अड्डे तोड़ दो और सिर्फ अल्लाह को पुकारो।
مارو۔ اللہ فرماتے ہیں جن لوگوں نے بھی نیک عمل کیے، تل کا امتن، وہ ایک جماعت تھی، قد خلت جو گزر چکی، لہا ما کسبت ان کے کام وہ آئے گا جو انہوں نے کمایا، تمہارے کام، والا کو ما کسبتم وہ آئے گا جو تم کماؤ گے، والا تسألون عما کانوا یعملون، تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ لوگ کیا کرتے رہے تھے، تم سے پوچھا جائے گا کہ تم کیا کر کے آئے ہو۔ ہر بندے نے فردن فردن اپنا جواب دینا ہے۔ یہ دیکھتے ہیں مشرک لوگوں کے اوپر ایک نظم بنی ہوئی ہے، کہیں نخل مرکد کی چھاؤں میں سجدے، کہیں مرنے والے کے پاؤں میں سجدے، کہیں اشاروں نگاہوں میں سجدے، یہاں وہاں خانقاہوں میں سجدے، یہ قبہ پرستی کا پامال سجدہ، مزاروں پہ جا جا کے ہر سال سجدہ، یہ بیج پیروں کا بویا ہوا ہے کہ ہر شخص بدت کا جویا ہوا ہے، جو مائل خواب اجل ہو چکے ہیں، جو قبروں میں جا کے سو چکے ہیں، جو کروٹ بدلنا نہیں جانتے ہیں، لوگ انہیں مشکل کشا مانتے ہیں۔ تو ایسے مشرک لوگوں پر آگے اللہ فرما رہے ہیں آیت نمبر 17 میں، والذین یجتنبون الطاغوت، وہ لوگ جو اجتناب کرتے ہیں، بچتے ہیں شیطان کی بندگی سے، ان یعبدوہا کہ وہ اس کی عبادت کریں، بندگی کریں، اس کے آگے جھکیں، وانابوا الی اللہ اور جھکتے ہیں اللہ کی طرف، رجوع کرتے ہیں اللہ کی طرف، لہم البشری ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری ہوگی، سبحان اللہ، فبشر عباد، پس محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری دے دو میرے ایسے بندوں کو جو توحید کو تھام لیتے ہیں، جو اللہ کے آگے جھکتے ہیں، جو اللہ سے مانگتے ہیں، جو اللہ سے کے آگے گڑ گڑاتے ہیں، جو اللہ کو پکڑے رکھتے ہیں، ان کے لیے اللہ فرماتے ہیں خوشخبری ہے، اس دنیا میں انہیں خوشخبری سنا دو کہ ان کے لیے عزت ہی عزت ہوگی، سبحان اللہ۔ ان کی خوبیاں کیا ہیں؟ الذین یستمعون القول، وہ لوگ جو سنتے ہیں اس کلام کو، فیتبعون احسنہ، پھر اس کی بہترین پہلوؤں کی پیروی کرتے ہیں، اتباع کرتے ہیں، ان پر عمل کرتے ہیں، اولئک الذین ھداھم اللہ، ایسے لوگوں کو اللہ نے ہدایت دی، یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی، واولئک ھم اولو الالباب، یہی ہیں جو عقل اور سمجھ رکھنے والے ہیں۔ چاہے تم چاند تک پہنچ گئے ہو، اگر اللہ کو نہیں پہچانا تو تم بالکل گنوار ہو، جاہل ہو۔ جو اللہ کو نہیں پہچانتا وہ بالکل جاہل ہے۔ وہ جو خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، اپنے اس پیدا کرنے والے کو نہیں پہچانتے تو تم گدھے ہو۔ اللہ فرماتے ہیں ایسے کمثل الحماری، ان کی مثال اس گدھے کی طرح ہے جس کے اوپر کتابوں کا بوجھ لاد دیا جائے، جو کچھ سمجھتا نہیں ہے کہ کون سی کتاب میرے اوپر رکھی ہوئی ہے۔ ہم بھی ایسے ہی ہیں، اتنی معتبر آسمانوں اور زمینوں کا خزانہ اللہ نے ہمیں دیا ہے، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں، اس کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہیں، اسے بغیر سوچے سمجھے رٹے کے ساتھ ختم پہ ختم کریں گے، لیکن 19-20 کا بھی فرق نہیں آئے گا، کیوں؟ ہم جاہل ہیں۔ نمبر 19 میں اللہ فرما رہے ہیں، آفامن حق علیہ کلمات العذاب، کیا وہ شخص جس پر عذاب کی بات، عذاب کا کلمہ پکا ہو چکا ہے، یعنی اس کے کرتوتوں کی وجہ سے، اس کے عملوں کی وجہ سے، اللہ نے کوئی ظلم نہیں کیا، ہر انسان خود اپنا اعمال نامہ تیار کر رہا ہے، اپنے عملوں کے مطابق ہی اسے بدلہ دیا جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں کیا جس پر عذاب کا کلمہ پکا ہو چکا ہے اس کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، آفا انتا تنقذ من فی النار، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم ایسے بندے کو بچا سکتے ہو آگ سے، ایسے بندوں کی سفارش کر سکتے ہو؟ لیکن الذین اتقوا، لیکن وہ لوگ جو پرہیزگار ہیں، ربہم اپنے رب کے آگے یعنی جھکتے ہیں، اپنے رب کے پرہیزگار ہیں، لہم ان کے لیے غرف من فوقہا، ان کے لیے بالاخانے ہوں گے، بالاخانوں کے اوپر، غرف مبنیہ بنے بنائے، آراستہ سجے ہوئے بالاخانے ہوں گے، تجری من تحتہ حل انہار، جس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، سبحان اللہ، دودھ کی، پانی کی، شراب کی، شہد کی نہریں بہہ رہی ہوں گی، وعد اللہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے، لا یخلف اللہ المیعاد، اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، بے شک۔ آگے آیت نمبر 21 میں اللہ فرما رہے ہیں، الم تری ان اللہ انزل من السماء ماء، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ وہ اللہ ہے، انزلہ جو برساتا ہے، من السماء آسمان سے، ماء پانی یعنی بارش، فسلکہ ینابیع فی الارض،
پھر اس پانی کو وہ محفوظ کر دیتا ہے زمین کے اندر، ثم یخرج بہ زرعا، پھر وہ نکالتا ہے اس سے کھیتی، مختلفاً الوانہ، مختلف رنگوں کی، ثم یہیج، پھر وہ پک جاتی ہے، فترہ مصفراً، پھر تم دیکھتے ہو کہ یہ زرد ہو چکی ہے، ثم یجعلہ حطاما، پھر اللہ اسے ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، ان فی ذلک لذکر، بے شک اس سارے واقعے میں نصیحت ہے، کس کے لیے؟ لأولی الالباب، عقل رکھنے والوں کے لیے۔ یہ سمجھتے ہیں کفار قریش، مخاطب کون ہے؟ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اقتدار پر زوال نہ آئے گا۔ کیا تم نے دیکھا نہیں کہ جس طرح اللہ آسمان سے بارش برساتا ہے، ایسے ہی یعنی ایک بوند سے انسان پیدا ہوتا ہے، وہ چھوٹا سا بچہ، پھر وہ بھرپور جوان ہو جاتا ہے، پھر جوانی کے بعد وہ ڈھلنا شروع ہو جاتا ہے، پھر بڑھاپا، اس کے بعد اس کا نام ختم۔ تو اللہ فرماتے ہیں ایسے ہی آسمان سے بارش برستی ہے، پھر وہ زمین کے اندر اس کے چشمے بہا دیے ہیں اللہ نے، پھر کیا ہوتا ہے، وہی پانی کھیتوں کو دیا جاتا ہے، اسی بارش کے پانی سے مختلف رنگوں کی، یعنی مختلف انسان جس طرح ہوتے ہیں مختلف رنگوں کی پیداوار اگاتی ہے، پھر وہ زرد ہو جاتی ہے، جوان ہو جاتی ہے، پھر وہ ملیا میٹ ہو جاتی ہے، اس کے صرف وہ بھوسا رہ جاتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں اس میں نصیحت ہے، ایسے ہی یعنی تم بھی ختم ہو جاؤ گے، تم کیا سمجھتے ہو تمہارے اقتدار کو زوال نہ آئے گا؟ اس طرح تمہارا اقتدار ختم ہو جائے گا، اور ساتھ کیا چلنے والے ہیں؟ اچھے یا برے اعمال، یہی ساتھ چلیں گے، باقی سب کچھ یہی رہ جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں اس میں عقل والوں کے لیے یاد دہانی ہے، یعنی اس بات کی یاد دہانی ہے کہ اس دنیا کی ہر چیز عارضی ہے، لہٰذا ہر عاقل کی نگاہ خدا کی اس ابدی بادشاہی پر رہنی چاہیے جو آگے اس کی منتظر ہے۔ موت کو سمجھے ہیں غافل، اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی، صبح ہے دوام زندگی، یعنی یہ تو زندگی کی شام ہے، ایسی صبح طلوع ہوگی جو کبھی زوال، جس کی کبھی شام نہیں آئے گی۔ اللہ اکبر۔ آگے آیت نمبر 22 میں اللہ فرما رہے ہیں افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ کھول دیتا ہے اسلام کے لیے، فہو علی نور من ربہ، پھر وہ ہو بھی اپنے رب کی طرف سے اس کے نور، اس کی روشنی کے اوپر، فویل للقاسیات، بس تباہی ہے، ہلاکت ہے، بربادی ہے ان لوگوں کے لیے، قاسیات قلوبہم، جن کے دل سخت ہو چکے ہیں، من ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے، اولئک فی ضلال مبین، ایسے لوگ ہیں جو کھلا گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ ان پر افسوس، ان کے دل سخت ہو گئے ہیں، پھر کیا وہ جن کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے اور وہ اپنے رب کی طرف سے روشنی پر ہیں، ان لوگوں کے برابر ہو جائیں گے جن کے دل سخت ہو چکے ہیں؟ سو خرابی ہے ان کے لیے جن کے دل اللہ کی یاد دہانی کے معاملے میں سخت ہو گئے ہیں، یہی کھلا گمراہی ہے۔ اللہ جس کے لیے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، کس کے لیے؟ اپنے قاعدے اور قانون کے مطابق، جو انسان چاہتا ہے کہ وہ اپنے رب کے قریب ہو، اپنے رب سے قربت حاصل کرے، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے لیے، اسلام کے لیے، ایسے لوگوں کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اس کے لیے آسانی کر دیتا ہے، اس کے لیے راہ ہموار کر دیتا ہے۔ وہ ایک قدم بڑھاتا ہے تو اللہ 10 قدم بڑھاتا ہے، اللہ اپنے بندے کو تھام لیتا ہے، اسے گرنے نہیں دیتا۔ اللہ فرما دیتے ہیں پھر اسے میں اس روشنی، اس فرقان پر لے آتا ہوں جہاں حق اور جھوٹ میں تمیز کی کسوٹی دے دیتا ہوں، جو سچ اور جھوٹ کو پرکھنے کی ایک حکمت دے دیتا ہوں، سمجھ دے دیتا ہوں۔ افسوس لیکن ان دلوں کے اوپر ہے جن کے دل اللہ کے ذکر سے یعنی سخت ہو چکے ہیں، کوئی بھی اللہ کی مثال ان کے اوپر اثر نہیں کرتی۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے نازل کی بہترین حدیث، بہترین کتاب متشابہن، ایسی کتاب ملتی جلتی ہیں جس کی آیات مسانی یعنی جوڑوں کی شکل میں، تقشعر منہ، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس کی آیات سے، منہ جلود الذین یخشون ربہم، ان لوگوں کی کھالوں کے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، ثم تلین جلودہم، پھر نرم پڑ جاتی ہیں ان کی کھالیں، وقلوبہم، اور ان کے دل، الی ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے، ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء، یہ ہے اللہ کی ہدایت، اللہ جس سے چاہتا ہے اس قرآن کے ذریعے سے ہدایت دیتا ہے، ومن یضلل اللہ، اور جس کو بھی گمراہ کر دے اللہ قاعدے اور قانون کے مطابق، فما لہ من ہاد، ایسے لوگوں کو کوئی بھی نہیں ہے ہدایت دینے والا، یعنی ان کی رہنمائی کرنے والا۔
لوگوں अल्लाह ने बेहतरीन कलाम उतारा है एक ऐसी किताब की सूरत में जिसका हर जुज़ दूसरे से हम रंग है और जिसकी सूरतें जोड़े जोड़े हैं। इससे उन लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं जो अपने रब से डरते हैं, फिर उनके जिस्म और उनके दिल नरम होकर अल्लाह की याद की तरफ झुक पड़ते हैं। ये अल्लाह की हिदायत है, इससे वो जिसको चाहता है अपने कानून के मुताबिक हिदायत बख्शता है और उसी के मुताबिक गुमराही भी देता है, और जिसको अल्लाह गुमराह कर दे फिर उसे कोई भी हिदायत देने वाला नहीं है। इसकी मिसाल ऐसे है, यानी अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह ताला ने बेहतरीन किताब नाजिल की। अब बेहतरीन किताब यानी ये कुरान हकीम है। अल्लाह फरमाते हैं इसकी आयात क्या हैं, हम रंग हैं और जोड़ों की शक्ल में हैं, यानी इनके आयात भी जोड़े जोड़े हैं। और फिर इसकी जो हम समझते हैं कि बार बार एक ही मजमून क्यों आ रहा है। अब अल्लाह फ़िरौन का वाक़या इतना अल्लाह ताला ने बताया है, वो कभी कुफार कुरैश को सुनाया जाता है कि वो किस तरह के मक्का के जो लीडर थे वो अपनी लीडरी के ऊपर बड़ा तकब्बुर करते थे। अल्लाह फरमाते हैं आओ मैं तुम्हें फ़िरौन का वाक़या बताऊं। फ़िरौन इतना बड़ा जो अपने आप को खुदा कहने वाला था, वो किस तरह गर्क हुआ। उसने अपने नबी के साथ सरकशी की हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, तो अल्लाह ताला ने उसे किस तरह गर्क कर दिया। और यही फ़िरौन का किस्सा जब मदनी सूरतों में दोहराया जाता है तो मदीने के जो यहूदी बैठे हुए थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वहाँ मुखातिब जो यहूदी लोग थे, तो अल्लाह उन्हें बताता है कि तुम जिस तरह ज़िद कर रहे हो वक्त के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान नहीं ला रहे, इसी तरह तुम्हारे जो जद्द अमजद थे, तुम्हारे जो अब्बा व अजदाद थे, उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाकर क्या किया, मैंने उन्हें इतनी मोइज़े दिखाए, इतनी निशानियाँ दिखाई, लेकिन फ़िरौन किस तरह उसने अपने वक्त के नबी का कहना नहीं माना, तो तुम भी उसी की तरह ज़िद कर रहे हो। तो अल्लाह ताला यानी मक्की और मदनी सूरतों में और मुखातिबीन के हवाले से इस वाक़े को दोहराते हैं और फिर हर जगह एक नई बात बताते हैं। पूरा वाक़या इस तरह फिर जाके निकलता है, वाज़े होता है। कहीं एक जगह वो बात छुपी हुई होती है और दूसरी जगह अल्लाह उसे वाज़े कर देता है। अल्लाह फरमाते हैं मुतशाबिहन यानी मिलती जुलती और जोड़ों की शक्ल में है। अल्लाह फरमाते हैं इन आयात को सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं उन लोगों के खालों के जो यानी अपने रब की आजिज़ी इख्तियार करते हैं, अपने रब से डरते हैं। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे ज़मीन के अंदर हल चला दिया जाता है, जब ज़मीन नरम हो जाती है तो उसके अंदर बीज डाल दिया जाता है, वो बीज एक तनावर दरख्त यानी बन के उभरता है। इसी तरह ऐसे नेक लोग जब इनकी खालें नरम पड़ती हैं तो उनके अंदर भी ऐसे ही नेकियां जन्म लेती हैं, फिर वो नेकियां ऐसे तनावर दरख्त की सूरत में निकलती हैं। अल्लाह फरमाते हैं उनके दिल और उनकी खालें अल्लाह के ज़िक्र से नरम पड़ जाती हैं। इस तरह ये लोग हिदायत पकड़ते हैं। ऐसे ही तरीके से अल्लाह जिसे चाहता है उसके कायदे और कानून के मुताबिक, यानी ऐसे दिलों को अल्लाह ने खुद ब खुद फिर हिदायत देनी है इंशाअल्लाह, क्योंकि वो हिदायत चाहते हैं। और जिनके दिल सख्त होते हैं अल्लाह भी उन्हें यानी गुमराह कर देता है और कोई भी उन्हें हिदायत देने के काबिल नहीं है, जिसके लिए अल्लाह बंद कर दे दरवाज़े। अल्लाहुल अज़ीम तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम आमीन या रब्बिल आलमीन।